अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यसनुल कुरआन नाम की आसान तफसीर का लेसन नंबर 4.03 है, यानी चौथे सूरे का तीसरा लेसन, और थीम है सूरे निसा आयत नंबर 2। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं: सबसे पहले तिलावत, उसके बाद वर्ड बाई वर्ड एंड फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन, फिर तफसीर, आखिर में कुछ अहम नुकात, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व आतुल यतामा अम्वालहुम वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिबि वला ताकुलू अम्वालहुम इला अम्वालिकुम इन्नहु काना हुबन कबीरा। वर्ड बाई वर्ड ट्रांसलेशन देखें। व आतु रूट वर्ड है अलिफ ताया से, माने और दो, एंड रेस्टोर। अल यतामा या तामीम से है, माने यतीम, यतीम की जमा यतामा है। दी ऑर्फन्स। अम्वालहुम मीम वाव लाम से है, माने उनके माल। देयर वेल्थ प्रॉपर्टी और एसेट्स। वला लाम अलिफ से है, माने और न। एंड नॉट। ततबद्दलू बा दाल लाम से है, माने बदलो, एक्सचेंज और सब्स्टिट्यूट। अल खबीसा खा बा सा से है, माने नापाक, द बैड। बित्तय्यिब तो या बा से है, माने पाक से, विद द गुड। वला लाम अलिफ से है, माने और ना, एंड नॉट। ताकुलू अलिफ काफ लाम से है, माने खाओ, कंज्यूम। अम्वालहुम मीम वाव लाम से है, माने उनके माल, देयर वेल्थ। इला अलिफ लाम या से है, माने तरफ, विद। अम्वालिकुम मीम वाव लाम से, माने अपने माल, योर वेल्थ। इन्नहु अलिफ नून नून से है, माने बेशक ये, इंडीड इट। काना काफ वाव नून से है, माने है, इज। हुबन हा वाव बा से है, माने गुनाह, असिन। कबीरा काफ बा रा से है, माने बड़ा, ग्रेट। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन उर्दू में देखें। व आतुल यतामा अम्वालहुम, और यतीमों को उनके माल दो। वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिबि, और न बदलो नापाक पाक से। वला ताकुलू अम्वालहुम, और न खाओ उनके माल। इला अम्वालिकुम, अपने मालों के साथ। इन्नहु काना हुबन कबीरा, बेशक ये बड़ा गुनाह है। कंप्लीट ट्रांसलेशन देखें। और यतीमों को उनके माल दो, और न बदलो नापाक पाक से, और न खाओ उनके माल अपने मालों के साथ, बेशक ये बड़ा गुनाह है। फ्रेज बाई फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। व आतुल यतामा अम्वालहुम, to orphans restore their assets. वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिबि, and do not substitute the bad with the good. वला ताकुलू अम्वालहुम, nor absorb their wealth. इला अम्वालिकुम, into your wealth. इन्नहु काना हुबन कबीरा, indeed this is a great sin. Complete translation देखें। To orphans restore their assets, and do not substitute the bad with the good, nor absorb their wealth into your wealth. Indeed this is a great sin. तफसीर आयत देखें। आयत का पहला फ्रेज है व आतुल यतामा अम्वालहुम, और यतीमों को उनके माल दो। यतीम जब नाबालिग हों तो उनका माल उन पर खर्च करो, और जब बालिग हो जाएं तो उनका माल उन्हें दियानतदारी के साथ वापस कर दो। यानी यतीम बच्चा जब छोटा होता है तो हमारा फर्ज है कि उनका माल हम उन पर खर्च करें, और जब वो बालिग हो जाएं, बड़े हो जाएं, तो उनका माल दियानतदारी के साथ, यानी पूरी ईमानदारी के साथ उन्हें लौटा दें। अल यतामा यतीम की जमा है। यतीम वो नाबालिग बच्चा है जो शफकत पिदरी से महरूम हो जाए, यानी जिसका बाप इंतकाल कर चुका है, ऐसा नाबालिग बच्चा यतीम कहलाता है। मजाजन हर एकता और बेमिसल चीज़ को यतीम कहा जाता है, यानी कोई चीज़ बेमिसल है, यूनिक है, तो उसको भी यतीम कहते हैं। युतमुन तन्हा होने को कहते हैं। आयत का सेकेंड फ्रेज देखें। वला ततबद्दलुल खबीसा बित्तय्यिब, और न बदलो नापाक पाक से। यतीमों के उम्दा और अच्छे माल को अपने बुरे और नाखिस माल से ना बदलो, इस किस्म के कामों से परहेज करो। यानी अक्सर लोग ये समझते हैं कि वो जो नाइंसाफ़ी यतीमों के साथ कर रहे हैं, अल्लाह उस पर निगहबान नहीं, बल्कि उनका ये गलत अमल हर एक की नज़रों से छुपा हुआ है। अल्लाह ताला ऐसे गलत कामों से मना करते हैं। वला ताकुलू अम्वालहुम, और न खाओ उनके माल अपने मालों के साथ। यतीम का माल यतीम पर खर्च करो, और अपना माल अलहदा खाओ। दोनों को मिलाकर खाने पर ज्यादती का एहतिमाल बाकी रहता है। यानी यतीम के माल का हिसाब अलग रखो, उसका खर्च अलग करो, और अपने माल का हिसाब अलग करो, और अपना माल अपने खर्चे में लाओ। यानी यतीम का माल अपने खर्चे में ना लाओ। अगर मिलाकर रखोगे, मिलाकर इस्तेमाल करोगे, तो मुमकिनात में से है कि यतीम का माल हम पर खर्च हो जाए।
اگر ملانے میں یتیم کے لیے کوئی ضرر نہیں ہے تو ملانا جائز ہے۔ جہالت کے دور میں یتیموں پر طرح طرح کے ظلم کیے جاتے تھے۔ جب کسی کا باپ فوت ہوتا اور یتیم بچے چھوڑ جاتا تو ان بچوں کے چچا یا بڑے بھائی وغیرہ سارے مال پر قبضہ کر لیتے اور یتیم کے بالغ ہونے پر بھی اس کا مال اس کو واپس نہ کرتے۔ یعنی جہالت کے دور میں جو ناانصافیاں مجبور اور بے کس لوگوں کے ساتھ ہوا کرتی تھی ان میں یتیم کے اوپر ظلم بھی تھا۔ یتیم پر جو ظلم ہوا کرتے تھے ان میں ایک یہ تھا کہ ان کا مال جو ان کے باپ کی وراثت میں ان کا حق ہوا کرتا تھا گھر کے دوسرے افراد کھا لیتے تھے، خاص طور پر چچا وغیرہ یا یتیم بچے کے بڑے بھائی اس یتیم کے مال کے حق کو کھا لیتے تھے اس سے پہلے کہ وہ بالغ ہو جائے یا بڑا ہو جائے۔ یہ یتیم کے حق میراث میں آئے اعلیٰ نسل کے فربا جانور یا معیاری ساز و سامان خود رکھ لیتے اور گنتی پوری کرنے کے لیے اس کو ردی نسل کے دبلے اور لاغر جانور یا ناقص ساز و سامان دے دیتے اور یوں بڑی ذمہ ہو جاتے۔ یعنی کبھی تو اس کا سارا مال کھا جاتے، کبھی اس کے اچھے مال کو ناقص مال سے بدل دیتے اور یہ سمجھتے کہ ہم نے اس کے حصے کا مال اس کے لیے محفوظ کر دیا۔ تیسری صورت یہ ہوتی کہ یتیموں کے اموال کو اپنے اموال میں خلط ملط کر دیتے اور حفاظت کے بہانے سے سب آہستہ آہستہ ہڑپ کر جاتے، یعنی ان کا مال اپنے مال میں ملا لیتے اور کبھی اس مال کی حفاظت کے بہانے تو کبھی یتیم کی پرورش کے بہانے تمام مال آہستہ آہستہ خرچ کر جاتے۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ تمام ممکنات کا ذکر کرتے ہیں اور ایسا کرنے سے یتیم کے ولی یعنی یتیم کے گارڈین کو منع کرتے ہیں کیونکہ اللہ کی نظر میں سخت گناہ ہے۔ یعنی یتیم کے ساتھ ناانصافی کے جتنے بھی پاسبلٹیز ہیں، ممکنات ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کرتے ہوئے یتیم بچے کے گارڈین کو نصیحت کرتے ہیں کہ ان میں سے کسی قسم کی پاسبل انجسٹس یتیم کے ساتھ نہ کی جائے کیونکہ یہ تمام قسم کی انجسٹس بہت بڑا گناہ ہے۔ ابن کثیر کے چند پوائنٹس دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ یتیموں کے والیوں کو حکم دیتا ہے یعنی ان کے گارڈینز کو حکم دیتا ہے کہ جب یتیم بلوغت اور سمجھداری کو پہنچ جائیں تو ان کے جو مال تمہارے پاس ہو انہیں سونپ دو، پورے بغیر کمی اور خیانت کے ان کے حوالے کرو، اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر گڑبڑ کر کے کھا جانے کی نیت نہ رکھو۔ حلال رزق جب اللہ رحیم تمہیں دے رہا ہے پھر حرام کی طرف کیوں منہ اٹھاؤ؟ تقدیر کی روزی مل کر رہے گی۔ اپنے حلال مال چھوڑ کر لوگوں کے مالوں کو جو تم پر حرام ہے نہ لو، دبلا پتلا جانور دے کر موٹا تازہ نہ لو، بوٹی دے کر بکرے کی فکر نہ کرو، ردی دے کر اچھے کی اور کھوٹا دے کر کھرے کی نیت نہ رکھو۔ پہلے لوگ ایسا کر لیا کرتے تھے کہ یتیموں کی بکریوں کے ریوڑ میں سے عمدہ بکری لے لی اور اپنی دبلی پتلی بکری دے کر گنتی پوری کر دی، کھوٹا درہم اس کے مال میں ڈال کر کھرا نکال لیا اور پھر سمجھ لیا کہ ہم نے تو بکری کے بدلے بکری اور درہم کے بدلے درہم لیا ہے۔ ان کے مالوں میں اپنا مال خلط ملط کر کے پھر یہ ہیلا کر کے اب امتیاز کیا ہے، ان کے مال تلف نہ کرو، یہ بڑا گناہ ہے۔ اہم نکات دیکھیں اس تفسیر کے۔ دور جہالت میں اللہ کے مجبور، بے کس اور کمزور بندوں کے ساتھ کئی قسم کے ناانصافیاں ہوا کرتی تھی۔ ان ناانصافیوں میں یتیم بچوں کی حق تلفی بھی شامل تھی اور اس کے کئی طریقے ہوا کرتے تھے۔ کبھی یتیم کا مال بچہ بالغ ہونے سے پہلے کھا کر ختم کر دیا جاتا، کبھی ان کے بہترین مال ناقص مال سے بدل دیے جاتے اور کبھی ان کے مال اپنے مال میں خلط ملط کر کے مال کی حفاظت کے نام پر کھا لیا جاتا تھا۔ اللہ تعالیٰ یتیم کے ولی یعنی اس کے گارڈین کو حکم کرتے ہیں کہ یتیم کے مال کی حفاظت کی جائے اور بالغ ہونے پر اس کا مال اس کو لوٹا دیا جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔